अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो अहबाब, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप OLX पर स्टूडेंट को कैसे तलाश कर सकते हैं और OLX पर अपना ऐड कैसे लगा सकते हैं। ठीक है जी। पहली बात तो ये है कि आपने OLX को डाउनलोड कर लेना है गूगल प्ले स्टोर से। ठीक है, गूगल प्ले स्टोर पे आप सर्च करेंगे OLX। ठीक है जी, पाकिस्तान। ठीक है, इसको आप डाउनलोड करके फिर जो है ना ओपन कर सकते हैं। तो मेरे पास डाउनलोड है, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो उसके बाद आपने इस पर अकाउंट बना देना है। अकाउंट बनाने के बाद इस तरह की आपकी प्रोफाइल और अकाउंट होगा। तो उसके बाद आपने क्या करना है, आपने इधर जो आपको नज़र आ रहा है बटन, एक बटन नज़र आएगा आपको इधर सेल का, इस पर आपने क्लिक करना है। ठीक है जी, इधर पर आपने क्लिक करना है। ठीक है, और वो आपसे पूछेगा कि आप किस बारे में जो है ना बनाना चाह रहे हैं अपना ऐड। ठीक है, किस बारे में बनाना चाह रहे हैं। तो मैंने इधर सर्च जो है ना वो किया हुआ है, सिलेक्ट किया हुआ है कैटेगरी। कैटेगरी आपने सेलेक्ट कर लेनी है। कैटेगरी आपने सेलेक्ट करनी है सर्विसेज। ठीक है जी। उसके बाद आपने क्या करना है, टाइटल रखना है इधर अपना जो है ना ऐड का इधर जो है ना टाइटल रखना है। ठीक है, टाइटल में रख लेता हूँ कुरान टीचिंग एंड कुरान इधर मैं लिख लेता हूँ कुरान ये लिख लेता हूँ मैं। ठीक है, उसके बाद आपने डिस्क्रिप्शन लिखना है, कुछ मतलब कि अपना तारुफ करवा देना है। तो मैंने पहले लिखा हुआ है, तो मैंने ये सब कुछ लिख दिया। उसके बाद आपसे वो पूछेगा कि आप कहाँ से हैं। आपने कोई भी जो है ना वो सिलेक्ट कर लेना है, अपना सूबा या अपना शहर सिलेक्ट कर लेना है। वो कोई बड़ा शहर आपने सिलेक्ट कर लेना है, जैसे कि इस्लामाबाद, कराची, लाहौर वगैरह। इसी तरह मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, इसी तरह मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, फैसलाबाद कर लेते हैं। चलें, हम फैसलाबाद कर लेते हैं। उसके बाद हम जो है ना ये सब टाइटल लिख कर, डिस्क्रिप्शन लिख कर, इधर आपको नज़र आएगा ऐड इमेजेस। इधर आपने एक फ़ोटो जो है ना वो अपना लगाना है। कोई भी आपने एक पोस्टर बनवा लेना ऑनलाइन एकेडमी का। आपके पास होगा तो ठीक है, नहीं है तो आप बनवा सकते हैं, मुझसे भी बनवा सकते हैं। मेरा नंबर होगा इधर व्हाट्सअप का, आप मुझसे भी बनवा सकते हैं। चले जी, मेरा पहले से है, मैं इसको लगा देता हूँ इधर। ठीक है, अगर आप 2 3 4 5 6 भी लगाना चाहते वी फ़ोटोज़ आप लगा सकते हैं। चलिए फ़िलहाल मैं एक लगा देता हूँ। तो उसके बाद नेक्स्ट करेंगे हम। ठीक है जी, मेरा नंबर यही है और शो भी यही नंबर होगा। चलिए पोस्ट नाउ पर क्लिक करते हैं। हमारा जो ऐड है पब्लिश हो गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, स्किप करते हैं इसको। हमारा जो ऐड है वो लग गया है तकरीबन। तो अब हम क्या करते हैं, पीछे जाते हैं और इधर आपको नज़र आएगा मई एड्स। ठीक है जी, मई एड्स पर आपने क्लिक करना है। मई एड्स पर आपने क्लिक करना है और आपका ये ऐड जो है ना अभी पेंडिंग में है। ठीक है, जब एक्टिवेट हो जाएगा तो आपको एक्टिवेट में मिलेगा और आपको अभी पेंडिंग में है। ठीक है, ये अभी पेंडिंग में, कुछ ही देर में जो है ना ये एक्टिवेट हो जाता है। ठीक है, अगर आप देखना चाहते हैं, ये देखें, आप अगर अपना बनाएंगे ना कैटेगरी कौन सी सिलेक्ट करनी है ऑनलाइन कुरान टीचिंग के हवाले से, तो आपने सिलेक्ट करनी है इधर जो आपको नज़र आ रही है सर्विसेज आपने सिलेक्ट करनी है। बाकी जो है ना वो आप अगर कार सेल करना चाहते हैं, मोबाइल सेल करना चाहते हैं, प्रॉपर्टी वगैरह, किड्स वगैरह सब कुछ होगा, तो आपने सर्विसेज पे क्लिक करना है। ठीक है, तो चलें दिखा देता हूँ मैं आपको, मेरा ऐड जो एक्टिवेट हो जाए फिर हम जो है ना इसको, ये क्या मांग रहा है,
یہ کچھ پیسے مانگ رہا ہے کہ ہم آپ کا ایڈ جو ہے نا دکھائیں گے، 90 ڈیز دکھائیں گے، 3 ڈیز دکھائیں گے، 14 ڈیز دکھائیں گے، اور 1 بوس 2 ٹاپ 130 روپے لے رہے ہیں، تو ہم نے ان کو 1 روپیہ نہیں دینا، ٹھیک ہے جی۔ ہم فری والے ہیں تو ہم نے فری ہی اپنا ایڈ لگا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ ہمارا یہ ایڈ جو ہے نا وہ لگ گیا ہے، کچھ ہی دیر میں لگ جائے گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ ہمارا ایکٹیو ایڈ ہو گیا، یہ دیکھیں ابھی ایکٹیویٹ ہو گیا، پہلے پینڈنگ میں تھا، اب جو ہے نا ادھر دیکھیں ایکٹیو ہو گیا، ٹھیک ہے۔ ہمارا ایڈ ایکٹیو ہو گیا۔ اب ہم چلتے ہیں پیچھے، ٹھیک ہے جی۔ اکاؤنٹ پہ چلتے ہیں، مئی ایڈز پر چلتے ہیں، مئی ایڈز پر ہمارا ایڈ جو ہے نا آپ کو جو ہے نا نظر آ رہا ہے، وہ جو ہے نا لگ گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے آپ کو آرڈر آئیں گے، انشاءاللہ آئیں گے۔ جب آئے گا تو آپ کو ادھر چیٹس پر آنا ہے، چیٹس پر آپ کو میسج آئیں گے کہ ہم قرآن پڑھنا چاہتے ہیں، کوئی بھی اسٹوڈنٹ رابطہ کر سکتا ہے آپ سے، کبھی بھی کر سکتا ہے، آپ کو کال بھی کر سکتا ہے آپ کے نمبر پر۔ آپ نے نمبر بھی وہیں دینا ہے جو آپ کا نمبر چل رہا ہو، ایکٹیویٹ ہو، ٹھیک ہے۔ جو وہ نہیں دینا جو بند ہو، نمبر وہی دینا ہے جو آپ نے آن رکھا ہوا ہے اپنے موبائل میں، ہر وقت آپ کے پاس آن رہتا ہے، وہ نمبر دینا ہے آپ نے، اور اس طرح آپ نے اپنا ایک ایڈ بنا دینا، ٹھیک ہے۔ باقی آپ اپنی لوکیشن سیٹ کر سکتے ہیں، میں نے سیٹ کی ہوئی ہے، تو ڈسکرپشن بھی آپ لگا سکتے ہیں، اچھا سا ایک مختصر سا تعارف آپ کروا دیں، اور آپ نے ٹائٹل رکھنا ہے جس طرح میں نے رکھا ہوا ہے، قرآن ٹیچنگ اینڈ قرآن لرننگ، ٹھیک ہے۔ اسی طرح بھی آپ نے ایک ٹائٹل رکھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ ہمارا جو ایڈ ہے وہ پبلش ہو گیا، انشاءاللہ ہمیں فائدہ ہو جائے گا، اگر ہوتا ہے تو بھی میں آپ کو بتاؤں گا، ٹھیک ہے۔ ہمارا ایڈ جو ہے نا ایکٹیو ہو گیا، اب سب لوگوں کو نظر آئے گا، ٹھیک ہے، OLX پر، ٹھیک ہے۔ اگر ہم ادھر سرچ کرتے ہیں مثال کے طور پر، کدھر ہے جی، ہم ادھر سرچ کرتے ہیں، اسلام آباد سرچ کرتے ہیں، کوئی بھی کالونی کر لیتے ہیں اسلام آباد کی۔ اب ہم اس میں یہ سرچ کریں گے قرآن ٹیچنگ، دکھاتا ہوں میں آپ کو کہ لوگ اپنے ایڈ لگائے ہوئے ہیں یا نہیں لگائے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں بہت سارے لوگوں نے لگائے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں ایک اب آپ وہ کہہ رہا ہے کہ میں 2000 سے 25,000 لوں گا مانا، 18,000 لوں گا۔ یہ دیکھیں بہت سارے لوگوں نے اپنے ایڈ لگائے ہوئے ہیں OLX پر، ٹھیک ہے جی۔ آپ بھی لگا سکتے ہیں، آپ کو بھی جو ہے نا اسٹوڈنٹ ادھر سے ہی مل سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھیں یہ میرا ایڈ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیں یہ لوگوں کے ہیں، یہ بھی لوگوں کے ہیں، یہ لوگوں کے ہیں، اور یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ میرا ہے، ٹھیک ہے۔ چلیں میں اس کو اوپن کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں جو میں نے لکھا تھا قرآن ٹیچنگ اینڈ قرآن لرننگ، ٹھیک ہے، اور نیچے جو ڈسکرپشن میں نے لکھا تھا، میری ڈسکرپشن وہی ہے اور میری پوسٹ بھی وہی ہے جو میں نے لگائی تھی، ٹھیک ہے۔ اور ادھر بھی اور بھی بہت سارے قاری صاحبان نے لگائی ہوئی ہے، یہ دیکھ لیں آپ، بہت سارے قاری صاحبان نے لگائی ہوئی ہے کہ ہم 3000 سے 5000 اتنا فیس لیں گے آپ سے۔ یہ دیکھیں لا تعداد قاریوں نے لگائی ہوئی، آپ بھی لگا سکتے ہیں، آپ بھی OLX پر اپنا ایڈ لگا سکتے ہیں، ضرور لگائیں، انشاءاللہ اس سے آپ کو اسٹوڈنٹ مل سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ امید کرتا ہوں آج کی انفارمیشن آپ کو تھوڑی سی پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند ہے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں، ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، اور چھوٹا سا اچھا سا کمنٹ بھی کر دیا کریں ویڈیو کے نیچے۔